सिखाने निकले हैं, सुन्नत फैलाने निकले हैं, कुरान सिखाने निकले हैं, सुन्नत फैलाने निकले हैं। तौहीद सुन्नत के दाई तौहीद सुनाने निकले हैं, हम निकले हैं, हम निकले हैं, कुरान सिखाने निकले हैं, हम निकले हैं, हम निकले हैं, कुरान सिखाने निकले हैं। ये मिशन रहा है नबियों का, ये मिशन रहा है वलियों का, ये मिशन रहा है नबियों का, ये मिशन रहा है। आइए अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आइए तशरीफ लाइए। आइए बैठिए, बैठिए माम, बैठिए। खुशी हुई हाँ हाँ। और बाकी के सभी साथियों ने भी हमारे कहा कि आपके आने से हमें बहुत मसरत हुई, खुशी हुई। हमारा जो प्रोग्राम जो हुआ हाँ और इतनी बड़ी हस्ती इसके हाथों से कल जो हुआ, वो लोग बहुत खुश थे जी। आपके जाने के बाद। सब रोने लगे थे। अच्छा। तो ऐसी हालत हुई थी सब, जो पुराने नाजरा जिन्होंने पूरा किया था वो रोने लगे थे। फिर मैं बोला कि हजरत जी से थोड़ा मुलाकात करके उनको पूछूं हाँ कि भाई आपको कैसा लगा, क्या हुआ। जी जी, वो तो मैं हाँ, तो दूसरी बात यह है कि कल के इसमें मजमे में आपकी बात जो हुई, माशाल्लाह इतनी बहुत अच्छी बात आपने कही कि ये इल्म जो था आपका वो हमें मिला। ये बहुत बड़ी हमारे लिए एक मसरत की बात है। जी। तो दूसरी बात ये थी कि इसके अंदर कुछ खामियां वगैरह कुछ कमियां नजर आई कि क्या, ये भी जरा पूछना, हजरत जी से मशवरा लेना कि आगे हमें और क्या करना चाहिए। तो इसके असर कुछ रहबरी आप करेंगे तो हमारे लिए बहुत अच्छा जी है। जी जी, ठीक। आज 7 साल से हम इस काम में लगे हुए हैं, जी जी अल्लाह के फजलो करम से। वो 7 साल में इतनी मेहनत, भाई को भी मालूम है। हाँ। उन्होंने भी इसमें बहुत हमारा साथ दिया है। हाँ हाँ। यहाँ मोहम्मदिया मस्जिद के अंदर भी मकतब हमारा शुरू है, गवर्नमेंट कॉलोनी में भी शुरू है, और यहाँ उमर फारूक में भी शुरू है, बकर कसाब में है, अबू बकर में है, 5 जगह भी शुरू है। हाँ हाँ। तो इंशाल्लाह है, साथी बहुत जुड़ रहे हैं। और कल का तो मजमा देखने के बाद इंशाल्लाह इस पर और असर अच्छा होगा, ऐसा हमें लग रहा है। हाँ हाँ हाँ, तो जरा वही बात करनी थी आपसे, मुलाकात करनी थी। जी जी। तो इसलिए हम आए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल गुज़श्ता इस वक्त मेरी हाज़िरी महबूबाई तहसीलदार के हुक्म पर हुई थी, जैसे कि हर वक्त होती है। 1 साल के बाद एक मरतबा मेरी हाज़िरी होती है अल्हम्दुलिल्लाह मीरज शहर में, और यहाँ की मुख्तलिफ मसाजिद में बयानात होते हैं, मुख्तलिफ उन्वान से होते रहे हैं। फिर अतराफ में जवानिब में भी जाता हूँ, वहाँ भी महबूब भाई ने प्रोग्राम तरतीब दी है, उसके मुताबिक जाना पड़ता है। कल अल्हम्दुलिल्लाह एक तो खुद महबूब भाई का इदारा, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बच्चियों ने नाज़िरा कुरान करीम ख़त्म किया था, तो इजलास था। उस इजलास में भी अल्हम्दुलिल्लाह हाज़िरी हुई, और वहाँ भी जो है गुफ्तगू इस पर हुई कि इस वक्त जो है हमारी नस्लों को किस तरह से तालीम दी जाए। और 2 चीज़ों पर मैंने ज़ोर लगाया। एक तो ये कि बच्चों को कुरान करीम की अच्छी तालीम दी जाए, दूसरा ये कि उनके अकायद पर ज़ोर दिया जाए। तीसरी बात ये बताई कि घर का माहौल जो है उसको दीनदार बनाना पड़ेगा, क्योंकि बाहर का माहौल जहरीला है, बाहर तो मुसलमान रहना मुश्किल है। इसलिए घर के अंदर माहौल बनाओ, और घर के अंदर माहौल माँ बाप बनाएंगे। ये बात तो शाम की थी, सुबह की थी। शाम में आपने बुलाया था, हाफिज़ अताउल्लाह साहब की दावत थी पहले से। मुझे महबूब भाई ने बताया था कि कुछ मुअम्मर लोगों ने कुरान करीम नाज़िरा ख़त्म किया, तो मुझे बड़ी खुशी थी और बहुत शौक़ था कि मैं उनको देखूं प्रत्यक्ष तरीके पर कि कौन है वो लोग। फिर रात को आपने जो उनका तारुफ कराया,
کوئی دکاندار ہے، کوئی پروفیسر ہے، کوئی ٹیچر ہے، کوئی کاروباری ہے، کسی نے B.Com پاس کیا ہے، کسی نے 2 پاس کیا ہے، لیکن الحمدللہ شوق سے انہوں نے قرآن کریم پڑھا اور پڑھ کر مکمل کیا، اور کل جو ہے تکمیل کی دعا حضرت حافظ صاحب کے حکم سے ہوئی، اور الحمدللہ اسی عنوان سے کچھ بات بھی ہوئی۔ اس میں الحمدللہ مجھے بڑی کامیابی نظر آئی۔ عام طور پر شبانہ یا شبینہ جو مدرسے ہوتے ہیں، جو رات کو چلتے ہیں اکثر اور بیشتر، وہ کامیاب نہیں رہتے ہیں، چند مہینے چلتے ہیں پھر بند ہو جاتے ہیں۔ لیکن آپ نے فرمایا کہ تقریباً 7 سالوں سے الحمدللہ یہ چل رہا ہے، یہ کام چل رہا ہے، قرآن کریم معمر لوگوں کو پڑھایا جائے اور صحت کے ساتھ پڑھایا جائے۔ تو یہ جو پڑھنے والے تھے انہوں نے ثابت کیا کہ کام کے ساتھ، اپنے جاب کے ساتھ اگر ہم فکر اوڑھ لیں کہ قرآن سیکھنا ہے تو قرآن کریم کا سیکھنا آسان ہے۔ کل حافظ صاحب نے بھی یہ بات کہی تھی کہ میں آدمی عزم کر لے کہ مجھے سیکھنا ہے تو پھر کوئی کام مشکل نہیں رہتا، اور قرآن تو ویسے بھی آسان ہے۔ جب 6 سال کا بچہ پڑھ سکتا ہے تو 60 سال کا آدمی کیوں نہیں پڑھ سکتا ہے؟ 25 سال کا آدمی کیوں نہیں پڑھ سکتا ہے؟ یہ جھیپ نکل جانی چاہیے سمجھ میں۔ اصل میں اس کے سلسلے میں یہ ہے کہ کچھ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کیا پڑھیں گے اتنی بڑی عمر میں، یہ غلط فہمی کا شکار ہے، یہ غلط فہمی دور ہونی چاہیے۔ دوسرا ہے کہ سوچتے ہیں اتنی بڑی عمر نکل گئی، اب پڑھ کر کیا کریں گے؟ 50 سال کا 60 سال کا بڈھا موبائل نہیں چھوڑتا، کمپیوٹر نہیں چھوڑتا، تو قرآن کیوں چھوڑتا ہے؟ کمپیوٹر چلانا تو مشکل کام ہے، موبائل چلانا اس سے زیادہ مشکل کام ہے، اور باقاعدہ اسمارٹ فون چلاتا ہے، کوئی پرابلم نہیں ہوتا۔ اس کے مقابلے میں تو قرآن کریم بہت آسان ہے، لہذا شوق دلایا جائے۔ جیسے کل کے جلسے میں انعامات دیے گئے، ان کی حوصلہ افزائی کی گئی، ان کو شوق دلایا گیا۔ اب 21 دن کے بعد آپ کے پاس سے لوگ چلے جاتے ہیں تو وہ مقدر کی بات ہے۔ جتنے بچے یا جتنے لوگ آپ کو ملے ان کو غنیمت سمجھیں۔ ایک ملے تو ہمارا دارالعلوم دیوبند ایک طالب علم اور ایک استاد سے شروع ہوا تھا، ابھی کہاں پہنچے؟ عالمی پیمانے پر کام کر رہا ہے، پورے عالم میں اس کے ابنا جو ہے وہ پھیلے ہوئے۔ اس طرح طلباء کی کمی کی وجہ سے نا امید ہونے کے بجائے پوری امید کے ساتھ کام کریں۔ جتنے بھی لوگ مل جائیں ان کو شوق دلایا جائے، ان کی حوصلہ افزائی کی جائے، نہ آتے ہوں تو ان کے گھر پر جا کر منت سماجت کی جائے، اور قرآن کے فضائل کے سلسلے کے چھوٹے چھوٹے کارڈ بنائے جائیں اور لوگوں میں تقسیم کیے جائیں، ان کو شوق دلایا جائے کہ بھئی ہم قرآن کریم پڑھیں، اور شرم محسوس نہ کریں۔ علم کے حاصل کرنے میں شرم نہیں کرنا چاہیے، تو آدمی علم جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے۔ رات کا وقت اگر فارغ کر سکتے ہیں، حالانکہ حافظ صاحب تو مختلف اوقات کے اندر پڑھا رہے ہیں، تو اور آپ حضرات پوری محنت کر رہے ہیں، تو ہمت نہ ہاریں۔ جو علماء کام کر رہے ہیں اس فیکلٹی کے اندر اس کو اچھی طرح سے کریں۔ کل کا مجمع دیکھ کر یہ خیال آیا کہ انشاءاللہ مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے، نا امیدی کی کوئی بات نہیں ہے، ہمت کی بات ہے، ہمت مرداں مدد خدا۔ تو انشاءاللہ آگے بڑھتے رہیں گے، کسی موڑ پر بھی مایوس نہ ہونا۔ حدیث شریف میں ایک واقعہ بیان ہوا ہے، ایک مرتبہ حضور سے کہا گیا ذرا آسمان پر دیکھو، ایک منظر دکھانا ہے تمہیں۔ منظر دکھایا، ایک نبی کے ساتھ ایک ہی فرد تھا، ایک نبی کے ساتھ 2 تھے، ایک نبی کے ساتھ 3 افراد۔ اتنے سال محنت کرنے کے بعد ایک ہی فرد جو ہے مسلمان ہوا ان کے ہاتھوں پر، لیکن نبی نا امید نہیں ہے۔ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر راہ رو آتے گئے، کارواں بنتا گیا۔ بے شک 7 سال گزرنے کے بعد نا امیدی کی کوئی بات نہیں،
बस अब तो आगे बढ़ते जाओ, कदम बढ़ाओ, जितने भी लोग मिल जाएं उनको गनीमत समझ लो और काम करते रहो। इंशाअल्लाह इतने अच्छे माहौल के अंदर काम हो रहा है तो ज़रूर इंशाअल्लाह अल्लाह की तरफ से मदद आएगी। आप अल्लाह के लिए काम कर रहे हैं तो अल्लाह की तरफ से मदद आएगी। सरकार अकेले थे, फिर पूरा कारवां अल्हम्दुलिल्लाह 23 सालों में तैयार हुआ। इस तरह आपकी भी मदद होगी, इसलिए कि आप कोई दुनिया की किताब नहीं पढ़ा रहे हैं, अल्लाह की किताब पढ़ा रहे हैं जिस पर अज्र भी है, सवाब भी है। पढ़ेंगे तो भी सवाब, पढ़ाएंगे तो भी सवाब, देखेंगे तो भी सवाब। तो मैं आपको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ, हाफिज साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और इसके अलावा जितने हजरात इस शोबे के अंदर काम करते हैं, जो हजरात इनकी मदद करते हैं, जो मस्जिदें खोल दी गई हैं इन हजरात के लिए, उन तमाम को अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए, बेहतरीन बदले अता फरमाए। और शहर में मैं उम्मीद करता हूँ कि कोई बूढ़ा और कोई मुअम्मर शख्स ऐसा न रहे जिसको ये शिकवा रहे कि मुझे कुरान करीम नहीं आता। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी सब मेहनत करने वाले साथी हैं माशाल्लाह। जी जी जी, अल्लाह ताला इनसे काम ले, कबूल फरमाए। इस मिशन की खातिर तन मन धन ये जान लुटाने निकले हैं, कुरान सिखाने निकले हैं, सुन्नत पे